साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ साहब, हसन इकबाल साहब, जावेद अब्बासी साहब नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो पहले भी इलेक्शन कमीशन के बारे में रहबर कमेटी के कुछ फैसले आए थे और हमने उनको आगाह किया था, और इसी तनाजुर में फिर वो वहाँ पर गवर्नमेंट से वो बातचीत भी कर रहे हैं। चूँकि सारी अपोजिशन जमातों ने 3 रुकनी कमेटी बनाई थी इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन की तकर्री, मेंबरान की तकर्री के हवाले से, जिसमें हसन इकबाल साहब थे, नैयर बुखारी साहब थे और मैं खुद था। और हमने जो चुनाव किया फिर अपने पार्लियामेंट के जो नमजद हमारे मेंबर्स के हवाले किया। अभी उसकी गवर्नमेंट के साथ डिस्कशन जारी है और आज रहबर कमेटी को थोड़ा सा हमारे उन मेंबरान ने जो पार्लियामेंट की तरफ से उसने आगाही देनी थी। आज हमारा सबका इस पे इत्तेफाक हुआ कि चूंकि पिछले इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन का साख बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ है और उस पर वो ट्रस्ट एतमाद न रहा जो कि एक कमीशन पे होता है, और इसकी बहाली के लिए हमने भी कोशिश की है कि ऐसे नाम हम दें जो वो पूरे मुल्क में कोई भी उस पे एक उंगली भी ना उठाए और वो नेक नाम लोग हों जो कि गवर्नमेंट भी आज उसकी तायीद कर रही है कि उसके नाम जो है वो ऐसे नाम है कि वो मुनासिब हैं। आज हमने जब डिस्कशन की तो हमने अपने मेंबरान को यही बात की कि चूंकि अभी हमने दोबारा इलेक्शन कमीशन का वो एतमाद बहाल करना है, तो उसकी तकरीरी के लिए ऐसे मेंबरान का चुनाव हो जो बिल्कुल वो साफ भी हो, ईमानदार भी हो और अपने अपने इदारों में या वो लीगल साइड पे जहाँ पर भी हो या कानूनी हैसियत उसकी हो, उसमें उसकी अच्छी शोहरत हो और वो ऐसे नाम हो जो कोई उस पर एक उंगली भी नहीं उठा सकता। हमने कोशिश भी यही की है। तो इंशाल्लाह बाकी अपोजिशन की मुकम्मल इत्तेफाक है और जो हमारे वहाँ पर अराकीन हैं उसके साथ भरपूर सारी अपोजिशन जमातों की तायीद हासिल है। और हमारी कोशिश ये है कि ये पार्लियामेंट खुद हल कर ले, और पार्लियामेंट जब उसको हल करेगी तो फिर बाहर में किसी को मुदाखलत की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि मौजूदा हुकूमत इतनी वीक, कमज़ोर है और नाअहल है कि वो किसी बात पे भी इत्तेफाक राय पैदा नहीं कर सकती। और ये अभी आखिरी मौका है उसके लिए कि अगर कमीशन के मेंबरान और उसके चेयरमैन के चुनाव पे भी वो इतने कमज़ोर हो कि वो अपोजिशन को अपने साथ ना चला सके, तो मेरे ख्याल में वैसे भी बदकिस्मती है कि इस हुकूमत से जो नए नए काम सामने आ रहे हैं, जिस तरह हमारे डॉक्टरों का और यहाँ पर वकला का जो एक तनाज़ा है, अभी 3 किलोमीटर पे वकला आ रहे हैं और कोई भी उसके सामने जाने के लिए गवर्नमेंट का आदमी तैयार नहीं है। और जब उसके सामने आदमी भेजा तो वो भी इतना मुतनाज़ी शख्सियत थी कि वो जो आदमी देखते तो उसके ऐसे भी गुस्सा आ जाता है। तो जो वकला रहे थे मेरे ख्याल में उसको और भी गुस्सा दिलाने के लिए एक ऐसे आदमी का चुनाव किया कि मेरे ख्याल में उसको सुलझाने के बजाय मज़ीद पेचीदा किया। तो कोई काम अभी उससे हो नहीं आ रहा। लेकिन ये आखिरी हम एक ऐसा काम है कि एक आईनी इदारा है और ज़रूरत है कि वो यहाँ पर फंक्शनल हो। अगर वो भी इससे ना हो सके तो मेरे ख्याल में फिर तो ये ना हुकूमत को चला सकते हैं और इदारों का भी, सब इदारों का ये हाल है गया कि मेरे ख्याल में कोई भी आदमी अभी उससे मुतमईन नहीं है। और जो बातें सामने आ रही हैं तो ये मेरे ख्याल में और भी तक़वियत पड़ेगी और ये ख़ुद भी अभी बहुत मायूसी की तरफ गए हैं। तो मैं सारे मेंबरान का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और आज यहाँ पर आने पे मैं राजा साहब का एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। और जो काम उन्होंने किया है रहबर कमेटी, उसके वहाँ पर काम से भी बहुत मुतमईन है, सारे मेंबरान बैठे हैं और हमारी मज़ीद भी उम्मीद है कि इंशाल्लाह उसको ये हमारे जो मेंबर है हसन इकबाल साहब हैं, राजा साहब हैं
جاوید عباسی صاحب ہے، تو یہ مزید اس کو انشاءاللہ احسن طریقے سے آگے چلائیں گے۔ آخر میں آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ رانی صاحب، فیصلہ بیسیکلی کیا ہوا ہے؟ کس مطلب پہلے چیف الیکشن کمشنر کا فیصلہ ہوگا، ممبران کا ہوگا، یا ان کا الگ الگ ہوگا؟ نہیں جی، سارا اتفاق پہ ہوگا، اس میں الگ الگ نہیں ہوگا، اور کمیٹی یہ پر ابھی جا رہی ہے، اس کے ساتھ مینڈیٹ جو ہے کہ ممبران اور چیئرمین جو ہے وہ ایک ہی ٹائم پہ ہو، اس ایک ساتھ ہو۔ کچھ اطلاعات یہ ہے سر کہ جو سیکرٹری الیکشن کمیشن ہے بابر یعقوب فتح محمد صاحب، ان کے اوپر حکومت کا کنسنسس نظر آ رہا ہے، تو آپ لوگوں کو کیا اعتراض ہے؟ حالانکہ ان لوگوں نے ان کے بارے میں یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی تو وہ سینٹ کے الیکشن میں کافی یہ جی ہماری کمیٹی کی بات ہے، ہم نے اس کی سپرد کیا ہے جس طرح وہ مناسب سمجھتے ہیں۔ آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے کمیٹی؟ کمیٹی میں اختیار کمیٹی ہے ہماری، کمیٹی کرے گی۔ دورانی صاحب، ایک جانب جو ہے وہ پارلیمان میں ان ایشوز کا حل تلاش کیا جا رہا ہے، اور دوسری جانب آپ کی جانب سے یہ ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں ڈال دی گئی ہے، تو یہ تضاد کیوں ہے آپ کی؟ نہیں، ہم نے تو جی اس وقت بھی یہی کہا تھا، ہم نے کوشش کی، گورنمنٹ کے ممبران کے نام بھی دیے، اور ہم نے چیئرمین کے لیے ہماری طرف سے نہیں تھی۔ یہ تو عجیب سی بات ہے کہ گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ رابطہ کرنا تھا، لیکن پہل اپوزیشن نے کی۔ یہ بھی بالکل الٹی سی بات ہے۔ ابھی جو ہمارا ایک اچھا رویہ ہے اس کو آپ لوگ اور نظر سے دیکھتے ہیں، اور گورنمنٹ کا جو منفی رویہ ہے اس کو آپ اچھے نظر سے دیکھتے ہیں۔ یہ بہت بڑا تضاد ہے۔ اس میں دیکھیں جو امپورٹنٹ بات ہے کہ 3 سال پہلے پتا تھا کہ 6 دسمبر 2019 کو چیف الیکشن کمشنر نے ریٹائر ہونا ہے۔ حکومت کا فرض تھا آئین کے مطابق کہ 6 مہینے پہلے نہیں، 4 مہینے پہلے، 4 مہینے پہلے نہیں، 3 مہینے پہلے اس پروسیس کو شروع کرتی۔ یہ لیڈر آف اپوزیشن نے ان کو جگایا کہ بھائی یہ چیف الیکشن کمشنر ریٹائر ہونے والے ہیں، خدا کے لیے اٹھو اور اس عمل کو شروع کرو، آپ نہیں کرتے تو ہم شروع کر دیتے ہیں۔ تو دیکھیں یہ جتنے بھی آئینی عہدے ہیں، اس حکومت نے ثابت کیا ہے کہ یہ کسی جگہ کسی آئینی عہدے کو پر کرنے کی آئین کی روشنی میں صلاحیت نہیں رکھتی۔ جو 2 ممبر تھے الیکشن کمیشن کے، جس طرح ان کی تعیناتی کی گئی، انہوں نے صدر پاکستان کو امپیچمنٹ کا اہل کر دیا ہے کہ صدر سے وہ غیر آئینی کام کرایا ہے جو ہائی کورٹ کو سٹرائک ڈاؤن کرنا پڑا، اور صدر آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں، اپنے ہی صدر کو آئین کی خلاف ورزی کا انہوں نے مرتکب کرا دیا۔ وہ 2 ممبرز یہ اپوائنٹ نہیں کر سکے کنسنسس سے۔ آرمی چیف کی تقرری کا معاملہ آیا، اگست کے اندر نوٹیفیکیشن نکلا، اگست سے لے کے نومبر تک 3 مہینے گزر گئے۔ 3 مہینوں میں ان سے ضابطے نہیں سمجھ سکے کہ کیا کارروائی ہوتی ہے، کیا ضابطہ ہوتا ہے، اس کو ایک پوری دنیا کے سامنے مذاق بنا دیا۔ اور اب اسی طرح جو چیف الیکشن کمشنر ہے اس کا انتظار کرتے رہے یہ لوگ کہ وہ ریٹائر ہوں، وہ خالی ہوں، اور اس کے بعد ایک خلاف بن جائے اور تماشا بنے، اور وہ بھی عدالت کو پاس جانا پڑا معاملہ، اور عدالت نے کہا بھی خدا کے لیے اپنے طور پہ خود نپٹو۔ تو یہ حکومت کوئی صلاحیت کا مظاہرہ نہیں کر رہی کہ یہ اتحاد کے ساتھ اس ملک میں آئین کی مطابق معاملات کو چلا سکتی ہے، بار بار ثابت کر رہی ہے۔ تو اس طرح تو ملک نہیں چلتے۔ تھینک یو۔ وہ فیصلہ آ جائے گا اب تفصیلی، تو اس کے بعد اس پر بات۔